फ़हीम अख्तर साहब लंदन का ताज़ा तरीन मजमून आ गया है। इस बार उन्होंने मैराथन के सिलसिले में आर्टिकल लिखा है। आज के ज़माने में ये नहायत ही अहम टॉपिक है। लोग अपने कामों में मसरूफ रहने के लिए इतने मजबूर हो गए हैं कि उन्हें अपनी सेहत का ख्याल भी नहीं रहता। इंसान अपनी सेहत के बारे में उसी वक्त सोचता है जब अचानक वो बीमार पड़ जाता है, तब उसे समझ में आता है कि वो एक्सरसाइज क्या होता है। इसलिए इंसान को एक्सरसाइज करते रहना चाहिए, लेकिन तब तक बहुत देर हो जाती है। बहरहाल मैराथन एक बड़ा रेस होता है जिसमें काफी तादाद में लोग शिरकत करते हैं। ये एक तरह से दौड़ का उत्सव होता है। लोग इसका इंतजार भी करते रहते हैं और बहुत मजे लेकर इसमें हिस्सा लेते हैं। इस पर फ़हीम साहब की नजर गई है। उन्होंने मैराथन के साथ साथ नहायत अहम और काम की बात की है। उन्होंने लिखा है कि लोगों को अपने मसरूफ तरीन वक्त में से थोड़ा वक्त अपनी सेहत के लिए भी निकालना चाहिए। कुछ भी ना करे, सिर्फ 5 से 10 मिनट रोजाना दौड़ लगा ले तो भी ये उसकी सेहत के लिए बेहतर है। फ़हीम साहब को मैराथन के बारे में लिखते लिखते उनको अपने बचपन का ज़माना भी याद आ गया, जब वो ब्रिगेड ग्राउंड या कलकत्ता के आसपास के मैदानों में दौड़ा करते थे। वो भी काफ़ी मसरूफ़ हो गए हैं, फिर भी उनकी कोशिश होती है कि थोड़ा सा वक्त अपनी सेहत के लिए निकाल ले। फ़हीम साहब दरअसल इसके ज़रिए वो तमाम लोगों को ये पैगाम देना चाहते हैं कि यूं बैठे ना रहे, बल्कि थोड़ा वक्त अपने लिए भी निकाल ले। फ़हीम अख्तर साहब लंदन का ये बेहतरीन और लाजवाब मजमून है। पढ़ने से हौसला मिलता है। आप भी पढ़ें और अपने दोस्तों को पढ़ने के लिए आगे बढ़ा दें। बहुत शुक्रिया। फ़हीम अख्तर साहब का नया मजमून 45वां लंदन मैराथन के उन्वान से शाये होकर मकबूल आम हो चुका है। उनका ये मजमून दुनिया के मुख्तलिफ अखबारों, रसाइल, जरायद और वेबसाइट पे शाये हो गया है। उन्होंने इस मजमून के जरिए लोगों को ये पैगाम देने की कोशिश की है कि आज के दिनों में अहमियत है। बचपन से हमें दौड़ने का बेहद शौक था। कलकत्ता में गलियों और मैदानों में दौड़ते हुए शायद हमें वो बेसाख्ता आज़ादी महसूस होती थी जो कदमों के साथ दिल में भी उतरती चली जाती थी। दौड़ना महज एक खेल नहीं था, बल्कि अपने आप से खामोश मुकालमा था, जहां सांसों की रफ्तार और दिल की धड़कन एक ही ताल में बन जाती थी। वक्त के साथ ये शौक कहीं मध्यम पड़ गया, शायद ये उम्र का तकाजा है या जिंदगी की मसरूफियात। अब हम खुद दौड़ते कम है, मगर दौड़ने वालों को देखकर दिल में एक हल्की सी जुम्बिश जरूर पैदा होती है, जैसे कोई पुरानी सदा हमें पुकार रही हो। ऐसे में लंदन मैराथन का जिक्र एक खेल की खबर नहीं रहता, बल्कि इंसानी हौसले और अज़्म की एक जीती जागती तस्वीर बन जाती है। हम इस दौड़ का हिस्सा नहीं बनते, मगर उसे देखते, महसूस करते और उसके जरिए अपनी गुजरी हुई दौड़ों की बाज़गश्त सुनने लगते हैं। कहते हैं कि आपको अपनी सेहत का फायदा पहुंचाने के लिए हफ्ते के हर दिन दौड़ने की जरूरत नहीं है, ताहम हर रोज चंद मिनट दौड़ना आपके लिए अच्छा हो सकता है। तहकीक से पता चलता है कि ये आपकी जिंदगी को बढ़ा सकता है। हर रोज दौड़ने से सेहत के कुछ फायदे हो सकते हैं। मुताला से पता चलता है कि रोजाना सिर्फ 5 से 10 मिनट की दरमियानी रफ्तार से दौड़ने से आपको दिल के दौरे, फालिज और दीगर आम बीमारियों से मौत के खतरे को कम करने में मदद मिल सकती है। लेकिन इसी तहकीक से यह भी पता चलता है कि ये फ़वाइद हफ्ते में 4 घंटों में सबसे ज़्यादा होते हैं, यानी हर रोज़ घंटों दौड़ने की ज़रूरत नहीं है। दौड़ना एक आला असर वाली वर्जिश है, लेकिन यह भी माना जाता है कि ज़्यादा तरबियत देने से तनाव, फ्रैक्चर और पिंडली के टुकड़े होने जैसी चोटें लग सकती हैं। लंदन मैराथन दुनिया के मशहूर तरीन मुकाबलों में से एक है, जहां हज़ारों अफराद न सिर्फ दौड़ में हिस्सा लेते हैं, बल्कि सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी की अहमियत को भी उजागर करते हैं। ये इवेंट महज एक खेल नहीं, बल्कि जिस्मानी और जहनी सेहत के फ़रोग का एक आलमी पैगाम बन चुका है। लंदन के लोग अमूमी तौर पर सेहत का खास ख्याल रखते हैं और रोज़मर्रा ज़िंदगी में चहलकदमी, जॉगिंग और दीगर जिस्मानी सरगर्मियों में भी भरपूर दिलचस्पी दिखाई देते हैं। पाक सड़कों और दरिया के किनारे अक्सर अफराद को दौड़ते या वर्जिश करते देखा जा सकता है, जो इस बात का सबूत है कि यहाँ की कम्युनिटी फिटनेस को अपनी ज़िंदगी का अहम हिस्सा समझती है। यही रुझान लंदन मैराथन जैसे इवेंट्स में भी वाज़ह तौर पर नज़र आता है। लेकिन मैराथन में शिरकत करने वाले अफराद महीनों की मेहनत और तरबियत के बाद इस दिन का सामना करते हैं। ये अमल खुद नज़्म ज़ब्त, मुस्तकिल मिजाजी और मजबूत इरादे की मिसाल है। कहते हैं कि बाकायदा दौड़ने से दिल की सेहत बेहतर होती है, फेफड़ों की कारकर्दगी बढ़ती है और जिस्म में तवानाई की सतह में इजाफा होता है। यही वजह है कि ऐसे इवेंट्स लोगों को वर्जिश की तरफ रागिब करते हैं। उसके अलावा स्पोर्ट्स का एक अहम पहलू जहनी सेहत भी है। दौड़ने या किसी भी जिस्मानी सरगर्मी के दौरान दिमाग में ऐसे हार्मोन्स खारिज होते हैं जो खुशी और सुकून को एहसास देते हैं, जिससे जहनी वबा में कमी आती है। यही वजह है कि मैराथन में हिस्सा लेने वाले अफराद अक्सर खुद को ज़्यादा एतमाद
اور مثبت محسوس کرتے ہیں۔ آئیے آج آپ کو لندن میراتھن کے متعلق کچھ دلچسپ باتیں بتاتے ہیں۔ لندن میراتھن لندن میں منعقد ہونے والی لمبی دوری کی سالانہ تقریب ہے۔ دنیا کی 6 سب سے بڑی میراتھن میں لندن میراتھن بھی شامل ہے۔ لندن میراتھن ہر سال دنیا بھر سے ہزاروں دوڑنے والوں کو اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ یہ ریس 26.2 میل کے دور پر مشتمل ہے جو لندن کی سڑکوں سے گزرتی ہے۔ لندن میراتھن میں دوڑنے والے معروف لینڈ مارک سے گزرتے ہیں جن میں کوئز ہاؤس اور نیشنل میری ٹائم میوزیم، کئی سارک، ٹاور برج اور ٹاور آف لندن، کینری وارف، لندن آئی، بیگ بین، پارلیمنٹ اور بکنگھم پیلیس اہم ہیں۔ پہلی لندن میراتھن 1981 میں منعقد ہوئی تھی جسے ایتھلیٹس گریس پریشر اور جان ایسلے نے ترتیب دیا تھا۔ بڑے پیمانے پر دوڑ کو عام لوگوں کے لیے رکھا گیا جسے مرکزی تقریب سمجھا جاتا ہے، جس میں زیادہ تر لوگ چیریٹی کے لیے رقم اکٹھا کرنے کے لیے دوڑتے ہیں اور مختلف چیریٹی کے لیے 1 بلین پاؤنڈ سے بھی زیادہ جمع کیے جاتے ہیں۔ اس میراتھن میں چیریٹی کے لیے پیسہ اکٹھا کرنے والے، شوقیہ دوڑنے والے اور ایتھلیٹ دوڑنے والوں نے 26.2 میل یعنی کہ 42.2 کلومیٹر کا فاصلہ بلیک ہیتھ سے شروع کر کے دی مال پر ختم کیا جو کہ بکنگھم پیلیس کے سامنے کا علاقہ ہے۔ تاہم دنیا بھر کے معروف ایتھلیٹس بھی لندن میراتھن میں حصہ لے کر بڑے بڑے انعام جیتتے ہیں۔ لندن کے مقبول ترین 45واں میراتھن میں اس بار 59,000 سے زیادہ لوگوں نے حصہ لیا جو ایک ریکارڈ ہے اور قابل ستائش بات ہے۔ اس کے علاوہ لندن میراتھن میں شامل ہونے کے لیے 1.13 ملین لوگوں نے بیلٹ میں حصہ لیا جو کہ ایک عالمی ریکارڈ ہے اور جس کی وجہ سے لندن میراتھن دنیا کا سب سے مقبول ترین میراتھن بنی۔ 31 سالہ کینیا کے سیماسٹین ساوے نے لندن میراتھن میں شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے 2 گھنٹے سے کم وقت میں میراتھن مکمل کرنے والے پہلے ایتھلیٹ بن کر تاریخ رقم کر دی۔ انہوں نے 1 گھنٹے 59 منٹ اور 30 سیکنڈ میں فٹنس لائن عبور کی جو کہ انہوں نے مرحوم کیلون کیپنن کے 223 قائم کردہ 2 گھنٹے 00 منٹ 35 سیکنڈ کے سابقہ ریکارڈ کو 1 منٹ سے زیادہ کے فرق سے توڑ دیا۔ انتظامیہ نے اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے اس بات کی اطلاع دی کہ اس بار میراتھن میں حصہ لینے والوں کی تعداد پچھلے کئی سالوں کے مقابلے اور بڑھ گئی ہے جو کہ ایک نہایت ہی خوشی کی بات ہے۔ لندن میراتھن کی تیاری پورے سال کی جاتی ہے اور اس بار کو مشہور ٹاٹا لیکسٹینی سروسز نے اسپانسر کیا۔ اس کے علاوہ دیگر کمپنیاں بھی اس میں حصہ لیتی ہیں اور لندن میراتھن کو کامیاب بنانے میں نمایاں رول نبھاتی ہے۔ لندن میراتھن میں ایک خاص بات یہ ہے کہ اس میں بہت سارے حصہ لینے والے لوگ طرح طرح کے فینسی ڈریس پہن کر دوڑتے ہیں اور جو کہ دیکھنے والوں کے لیے نہایت ہی دلچسپ اور مزاحیہ ہوتا ہے۔ زیادہ تر دوڑنے والے اپنی اپنی چیریٹی کے لیے پیسہ وصول کرتے ہیں اور اس بات کی امید کی جا رہی ہے کہ اس سال مختلف چیریٹی کی نمائندگی کرنے والے لوگ پچھلے کئی برسوں کے مقابلے میں 1 بلین پاؤنڈ سے زیادہ کی رقم کو اکٹھا کر کے پچھلے کئی سال کے ریکارڈ توڑ دیں گے۔ لندن میراتھن سے منتظمین کا ماننا ہے کہ میراتھن سے لوگوں میں اپنی صحت کا خیال رکھنے کا شعور بڑھا ہے۔ اس طرح سے برطانیہ کے دوسرے شہروں میں بھی ہاف میراتھن کا انتظام کیا جاتا ہے۔ اس میں نیو کاسل، برمنگھم، مانچسٹر، لیورپول وغیرہ کا نام اہم ہے۔ ہاف میراتھن کی مقبولیت میں کافی اضافہ ہوا ہے جو کہ ایک اچھی بات مانی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ مختلف کونسل نے شہر میں دوڑنے والوں کی مقبولیت کو دیکھ کر ہر سال کونسل اس کی ترقی کے لیے ملین پاؤنڈ خرچ کر رہی ہے۔ لندن میراتھن کا ایک اور خوبصورت پہلو اس کا سماجی اثر ہے۔ لوگ مختلف فلاحی اداروں کے لیے چندہ جمع کرتے ہیں جس سے نہ صرف کمیونٹی سپورٹ کو فروغ ملتا ہے بلکہ انسانیت کی خدمت کا جذبہ بھی بڑھتا ہے۔ اس طرح یہ ایونٹ کھیل کے ساتھ ساتھ ہمدردی اور تعاون کی علامت بھی بن جاتا ہے۔ دنیا بھر میں منعقد ہونے والے میراتھنز میں لندن میراتھن کو ایک منفرد مقام حاصل ہے جہاں پیشہ ور کھلاڑیوں کے ساتھ عام لوگوں بھی اپنی ذاتی جدوجہد کا ایک عالمی کہانی میں بدل دیتے ہیں۔ یہ دوڑ صرف رفتار کا امتحان نہیں بلکہ انسانی حوصلے کا بھی پیمانہ ہے۔ لندن میراتھن ہر سال اپریل کے آخر میں ہوتا ہے اور اس سال اتوار 26 اپریل کو منعقد ہوا۔ لندن میراتھن میں زیادہ تر دوڑنے والوں میں ہمدردی کا ایک خاص جذبہ پایا جاتا ہے جو اس موقع سے فائدہ اٹھا کر اپنی چیریٹی کے لیے کثیر رقم اکٹھا کرتے ہیں۔ ایسے بڑے اسپورٹس ایونٹس نہ صرف جسمانی فٹنس کو فروغ دیتے بلکہ معاشرے میں مثبت تبدیلی لانے کا ذریعہ بھی بنتے ہیں۔ لندن میراتھن ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ صحت مند زندگی کے لیے مستقل مزاجی محنت اور مثبت سوچ نہایت ضروری ہے۔ لندن میراتھن کے بارے میں ایک خوبصورت حقیقت یہ ہے کہ یہ محض ایک دوڑ نہیں بلکہ انسانی کہانیوں کا ایک دریا ہے۔ ہر سال ہزاروں قدموں کے چھاپ، کسی کا دکھ، کسی کی امید اور کسی کی جیت چھپی ہوتی ہے۔ لندن کی سڑکوں پر جب ہزاروں قدم ایک ساتھ حرکت کرتے ہیں تو یہ صرف ایک ریس نہیں رہتی، یہ زندگی کی ایک جیتی جاگتی کہانی بن جاتی ہے۔ لندن میراتھن میں دوڑنے والا ہر فرد اپنی ایک الگ داستان لے کر نکلتا ہے، کوئی اپنے کسی پیارے کی یاد میں،
कोई बीमारी को शिकस्त देने के जज्बे के साथ और कोई महज इस यकीन के साथ कि मंजिल तक पहुंचना मुमकिन है, चाहे रास्ता कितना ही तवील क्यों ना हो। कुछ दौड़े फासले तय करने के लिए नहीं होती बल्कि खुद को पहचानने के लिए होती है। लंदन मैराथन भी ऐसी ही एक दौड़ है जहां हर सांस में एक कहानी है और हर कदम में एक जज्बा छुपा होता है। कोई आंसू के साथ दौड़ता है तो कोई मुस्कुराहट के साथ, मगर सबके दिल में एक ही ख्वाहिश होती है कि हार ना मानना। लंदन की सड़कें इस दिन कुछ और ही किस्सा सुनाती हैं। जब लंदन मैराथन के कदम पर पड़ते हैं तो यूं लगता है जैसे हर रास्ता एक ख्वाब की ताबीर बन गया हो। कोई थकन को, कोई यादों को और कोई खुद को मात देता है। मैं लंदन मैराथन में हिस्सा लेने वालों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और उनके इस जज्बे का एहतराम करता हूँ। फ़हीम अख्तर साहब का ये नहायत ही शानदार और तारीखी मजमून है। इसे आप भी पढ़ें और अपने दोस्तों के लिए पढ़ने के लिए शेयर कर दें। बहुत शुक्रिया।